अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अक्सा इस्लामिक एजुकेशन के मुअज़्ज़ज़ सामाईन और नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजलो करम से खैर आफियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत और सलामती के साथ प्यार और मोहब्बत वाली, खुशियों वाली, इत्तफाक और इत्तेहाद वाली जिंदगी अता फरमाए, आपको कभी किसी का मुख्ताज न बनाए, आमीन। सामाईन, आज मैं आपके साथ नए साल के पहले दिन का एक बड़ा ही आसान, मुजर्रिब और ताकतवर अमल शेयर करूंगी। इस अमल की बरकत से, इस वजीफे की बरकत से इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा आने वाला साल आप सब के लिए खैर और बरकत वाला होगा, रहमतें और बरकतें लेकर आएगा। याद रखें, साल के शुरू में अगर आप अल्लाह को अल्लाह के नामों से पुकारेंगे, अल्लाह की तारीफ बयान करके, कुरानी कलमात को पढ़ के अल्लाह से कुछ मांगेंगे तो अल्लाह करीम आपको जरूर अता करेगा। सबसे पहले आपने अल्लाह से दुआ मांगनी है कि मौला हमें सेहत और तंदुरुस्ती वाली जिंदगी अता फरमा, जो बीमार हैं उन्हें शिफाए कामिला और आजिला अता फरमा, हमें नेक और हलाल रिज़्क से नवाज दे और जो लोग बेरिज़्क हैं मौला उन्हें हलाल और पाकीज़ा रिज़्क अता फरमा। फिर आपने अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ करनी है कि मौला हमें दौलत से नवाज दे, कर्ज से निजात दे, कारोबार को वसी और कुशादा कर दे। और फिर आपने दूसरे लोगों के लिए दुआ करनी है कि मौला जो कर्ज में मुब्तला हैं उन्हें कर्ज से निजात दे, जो बेघर हैं उन्हें घर दे, जो बेज़र हैं उन्हें ज़र दे। अपने अल्फाज में आपने अल्लाह से दुआ करनी है, इंशाअल्लाह बफज़ले खुदा अल्लाह की रहमत आप पर जरूर बरसेगी। आप अल्लाह से जो मांगेंगे रब्बे करीम आपको अता करेगा। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जिनकी दुआएं कबूल नहीं हो रही, हाजात पूरी नहीं हो रही, परेशानियों में मुब्तला हैं, मुसीबतों में मुब्तला हैं, मकासद में कामयाबी नहीं मिल रही, तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें। आज मैं आपको जो अमल बताऊंगी, जो कलमात बताऊंगी, वो पढ़ने में बड़े ही हल्के हैं लेकिन वजन में बड़े ही भारी हैं। इन कलमात की वजह से आपका नेकियों वाला पलड़ा भारी हो जाएगा। इसलिए आप इस अमल को, इस वजीफे को जिस तरीके से बताया जाए उसी तरीके से करें और इन तमाम फवाइदो फजाइल से मुस्तफीद हों जिनका मैंने आपके साथ जिक्र किया है। इसके अलावा आपने अल्लाह रब्बुल इज्जत का हर नेमत पर शुक्र अदा करना है। अगर आप खाना खाएं फिर भी अल्लाह का शुक्र अदा करें। अगर आपके पास दौलत है, रिज़्क है, इज्जत है, कामयाबियां आपको मिल रही हैं तो आप अल्लाह का शुक्र जरूर अदा करें, शुक्राने के लफ्ज अदा करें, शुक्राने के नवाफिल अदा करें, अल्लाह की गरीब महलूक की मदद करें। अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपको नवाजा है, आपको दिया है, तो आप अल्लाह की महलूक की मदद करें। आप अल्लाह की रजा के लिए अगर 10 रुपए देंगे तो रब्बे करीम आपको 10 गुना ज्यादा अता करेगा। इतना ज्यादा सदका खैरात करने का सवाब मिलता है। तो मेरी अपनी तमाम बहनों और भाइयों से गुजारिश है कि नए साल के पहले दिन आपने अल्लाह की रजा के लिए, खालिस अल्लाह की रजा के लिए आपने 100 रुपया, 200 या 500, जितनी आप हिम्मत रखते हैं, इस्तात रखते हैं, उसके मुताबिक आपने किसी गरीब को सदका खैरात देना है। अगर आप साहिब हैसियत हैं तो आप किसी को कपड़े ले दें, सूट ले दें, चद्दर ले दें, मौसम के हिसाब से आप कोई भी चीज लेकर अल्लाह की रजा के लिए उस बंदे को दे सकते हैं जो इसका हकदार है। इस अमल को, इस वजीफे को आप लाजिम करें, सदका खैरात करें और अल्लाह की रहमतों, बरकतों, नेमतों का हकदार ठहराएं। वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। इसी के साथ मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल पे आपको जितने भी चैनल्स का शॉर्ट आउट दिया जाए उन चैनल्स पे जाएं, सब्सक्राइब करें, लाइक एंड शेयर करें, हमें सपोर्ट करें। आप लोगों की सपोर्ट हमारी कामयाबी का जरिया बनेगी। वजीफा जिक्र करने से पहले मैं आपके साथ इन कलमात की मुख्तसर सी फजीलत शेयर करती हूँ। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वल्हम्दुलिल्लाहि तमलाउल मीज़ान, और अलहम्द से मुराद पुर हो जाती है। मीज़ान से मुराद मीज़ान अमल है, यानी जो अल्लाह के यहाँ इंसान के नेक अमाल तोलने के लिए तराजू है, इसको मीज़ान कहा जाता है।
ان کلمات کو جب ترازو کے پلڑے میں رکھا جائے گا تو نیکیوں والا پلڑا بڑا بھاری ہو جائے گا۔ چھوٹا سا یہ کلمات ہے، چھوٹے سے یہ اعمال ہیں، لیکن ان کی فضیلت و برکات بہت ہی زیادہ ہیں۔ ایک حدیث پاک میں آتا ہے التسبیح نصف المیزان والحمد للہ یملہ، سبحان اللہ کہنا نصف میزان ہے اور الحمدللہ اس کو بھر دیتا ہے۔ آج کا وظیفہ جن قرآنی کلمات پر منحصر ہے وہ ہے سبحان اللہ والحمدللہ۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی معرفت کے دو پہلو ہیں، ایک سبحان اللہ یعنی یہ یقین رکھنا کہ اللہ کے علم میں، اس کی قدرت میں، اس کی صفات میں، اس کے کمالات میں کہیں کوئی کمی نہیں، کوئی نقص نہیں، کوئی عیب نہیں۔ سبحان اللہ کا مفہوم اگر وقتاً یا قلب کی گہرائیوں سے نکل رہا ہے تو اس کی تاثیر اس حدیث میں بتائی گئی ہے کہ یہ نصف میزان ہے، جبکہ اس کی معرفت کا دوسرا پہلو الحمدللہ ہے، یعنی اللہ کی نعمتوں پر اس کا شکر ادا کرنا۔ جس طرح میں نے پہلے بھی ذکر کیا ہے کہ اللہ کی جو نعمت آپ کھائیں پیئیں یا دیکھیں تو شکرانے کے الفاظ ادا کیا کریں، شکر الحمدللہ کا ورد کیا کریں، شکرانے کے نوافل ادا کیا کریں۔ جو نعمتیں ہمیں دی گئی ہیں ان کا ذکر بھی کرنا چاہیے اور ان پر شکر بھی ادا کرنا چاہیے، جیسے سورۃ والضحیٰ میں فرمایا ہے اے لوگو اپنے رب کی نعمتوں کا تذکرہ بھی کرتے رہا کرو، کہ یہ بھی شکر گزاری ہے، یعنی اللہ کی عطا کردہ نعمتوں کا ذکر اگر ہم اپنے بہن بھائیوں سے کریں گے، اپنے عزیز و قارب سے کریں گے تو اللہ رب العزت بڑا خوش اور راضی ہوگا کہ میں نے اپنے بندے کو اتنا زیادہ دیا ہے اور میرا بندہ میری تعریف بیان کر رہا ہے، یعنی شکر گزار ہے میرا بندہ، تو رب کریم اس بات پر بھی بڑا خوش اور راضی ہوتا ہے۔ تو میری اپنی تمام بہنوں اور بھائیوں سے گزارش ہے اس عمل کو، اس وظیفے کو لازم کریں، اللہ کی رحمتوں، برکتوں، نعمتوں سے مالا مال ہوں۔ اب میں آپ کو عمل بتانے لگی ہوں، توجہ سے ملاحظہ فرمائیں۔ آپ نے جب نیا سال شروع ہوگا تو اس کے پہلے دن یعنی جنوری کی 1 تاریخ والے دن آپ نے نماز عصر ادا کرنے کے بعد اسی جگہ بیٹھ جانا ہے، 100 مرتبہ آپ نے سبحان اللہ والحمدللہ، سبحان اللہ والحمدللہ کا ورد کرنا ہے۔ اس کے اول آخر آپ نے 7 مرتبہ یا 11 مرتبہ درود پاک پڑھ کے اللہ رب العزت سے خصوصی دعا مانگنی ہے۔ اب یاد رکھیں جب آپ نے وظیفہ کرنا ہے اپنی حاجت کو، مقصد کو، خواہش کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے، پریشانی کو، مصیبت کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے، فلاں حاجت کے لیے، فلاں مقصد کے لیے، فلاں دعا کی قبولیت کے لیے مولا میں اس عمل کو کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں، میرے مقصد میں مجھے کامیابی اور کامرانی عطا فرما۔ اگر کوئی قرض جیسی دلدل میں مبتلا ہے تو وہ اس عمل کے دوران اس بات کا تصور کرے کہ مولا اس عمل کو میں خالص تیری رضا کے لیے کر رہا ہوں، اپنی رضا میں مجھے راضی فرما، اور مولا اپنے خزانے سے مجھے اتنا عطا کر میری غیبی مدد فرما کہ میں قرض جیسی بیماری سے نجات پا سکوں، قرض کی دلدل سے نکل جاؤں۔ غموں پریشانیوں سے، مصیبتوں سے نجات پانے کے لیے بھی آپ نے تصور اپنے ذہن میں رکھنا ہے، اللہ رب العزت کا نام لے کر آپ نے وظیفے کو شروع کر دینا ہے۔ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد آپ نے اللہ کی حمد و ثنا بیان کرنی ہے۔ حمد و ثنا سے مراد آپ سورۃ فاتحہ پڑھ لیں، سورۃ اخلاص پڑھ لیں، آیت الکرسی پڑھ لیں، قرآنی کوئی بھی آیت پڑھ لیں۔ قرآنی آیت پڑھنے کے بعد اللہ کی حمد و ثنا بیان کرنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں 3 دفعہ یا 7 مرتبہ درود ابراہیم کا نذرانہ پیش کریں۔ درود پڑھنے کے بعد آپ اللہ سے رو رو کر، گڑ گڑا کر دعائیں مانگیں۔ یاد رہے ایک دفعہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام مسجد میں تشریف لے گئے، وہاں ایک صحابی نماز ادا کر رہے تھے اور جب انہوں نے دعا مانگنے کے لیے ہاتھ اٹھائے تو سب سے پہلے انہوں نے اللہ کی حمد و ثنا بیان کی، پھر انہوں نے درود پڑھا اور پھر انہوں نے اپنی حاجت کو اللہ کے سامنے رکھا۔ تو یہ معجزہ دیکھ کر ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ دعا مانگنے کا سب سے بہترین طریقہ ہے۔ تو اگر ہم اسی طریقے سے دعا مانگیں گے، ایک تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کو اپنائیں گے، دوسرا ہماری دعا ڈائریکٹ عرش معلیٰ پہ جائے گی اور اللہ کریم ہماری دعا کو قبول شرفیت کا اعزاز عطا فرمائے گا۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ پورا سال بھی پڑھ سکتے ہیں، جب آپ کا دل چاہے آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن سال کے پہلے دن نماز عصر کے بعد اس عمل کو لازم کریں، اللہ کی رحمتوں، برکتوں، نعمتوں سے مالا مال ہوں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل
نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔